नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। बड़े अफसोस की बात है वैसे, अफसोस इस बात पे कि यार पाकिस्तान में अखलाकियात का तो यूं जनाजा निकल चुका। और ये जनाजा किसने निकाला था? तहरीक इंसाफ ने, हकीकत अब मुझसे पूछे, तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान में गटर की सियासत का आगाज़ किया। हमारी मशरकी रिवायात ख़त्म हुई, हमारा अखलाकियात ख़त्म हुए, हमारा जो एक पॉलिटिकल शऊर था उस शऊर को ख़त्म किया गया। और यूं बहुत सारी स्पेस तो ख़त्म हुई, लेकिन आज उसका खमियाजा हम किस सूरत में देख रहे हैं। आपकी नज़र से शायद गुजरा हो, खावर मनिका के या बुशरा पीरनी या पिंकी पीरनी के जो मुलाजिम हैं लतीफ़, जिन्होंने आज ट्रायल कोर्ट में इद्दत से निकाह वाला जो केस है उसमें अपना बयान रिकॉर्ड कराया है। वो बयान आपने पढ़ा होगा या आप तक गुजरा होगा, आपने वीडियोस सुनी होंगी। यार वो बयान पढ़ के ना मुझे तो शर्मिंदगी हुई, यार महसूस हो रही है। एक कौमी लीडर जिसको बना के पेश किया गया, और जुल्म ये कि उस पर सादिक अमीन का स्टैंप लगा के हमारे और आपके सरों पे मुसल्लत किया गया। और वो शख्स करेक्टरलेस तो था ही, खुद भी मानता है मैं प्ले बॉय था। तो प्ले बॉय को आप कोई अच्छे करेक्टर का, तो हमारी मशरकी मुआशरे में, हमारे पाकिस्तान जैसे मुआशरे में, हमारे इस्लामी मुआशरे में एक प्ले बॉय को तो अच्छा नहीं समझा जाता ना। और उसकी ऑडियोज भी आपके सामने आई थी, वो आयला मलिक वाली और बहुत सारी चीज़ें। मतलब है जिसका रहन सहन, ये बहरहाल मैं क्या कहूँ। तो अब वो बयान पढ़ के ना मुझे तो बड़ी आर महसूस हुई, शर्मिंदगी हुई। आप भी अगर पढ़ें अफसोस होता है। वो लफ्ज़ जो उसके नौकर ने कहा कि मैंने मुतअद्दिद मरतबा देखा कि खान साहब और बुशरा यानी पिंकी पीरनी जो खावर मनिका की बीवी थी, वो नाजेबा हरकत, मतलब है, अब मैं ये लफ्ज़ यूज़ कर सकता हूँ, मैं एग्जैक्ट वर्ड पर भी यूज़ नहीं कर सकता। तो जो अदालत में हुआ वो भी बड़ा चश्मकुशा है कि किस तरीके से उसने जो बयान रिकॉर्ड कराया, साहब जरा उसका बयान लिखा भी गया। तो बड़ा अफसोस होता है वैसे कि यार हम इतने गिर गए हैं, हमारा मुआशरा इतना गिर गया है कि हम इतने ज़बू आली का शिकार हो गए हैं। ये सब कुछ खुद पीटीआई का किया धरा है। लेकिन अफसोस इस बात पे होता है कि जो उसके फॉलोअर हैं वो आज भी बड़े डिटाई के साथ उसकी जो है वो तारीफों के पुल बांधते हैं। यानी उसकी जो गलत कारियां हैं ना, वो भी उसको अच्छा बयान करके पेश करते हैं। इस हवाले से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने बड़ी एक प्यारी बात की थी। हामिद मीर को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा था कि तहरीक इंसाफ को जो है वो, मैं तो इसको सियासी पार्टी नहीं मानता और इमरान खान को मैं सियासतदान नहीं मानता। और फिर उन्होंने यहाँ तक कहा था कि इमरान खान के जो वो फैन फॉलोइंग है, मैं उनको सियासी वर्कर नहीं मानता, पीटीआई के लोगों को मैं सियासी वर्कर नहीं मानता। ये बड़ी बात है, सुनने की बात है कि वो वाकई के वजह उन्होंने कहा, उन्होंने जो लफ्ज़ यूज़ किया था वो कल्ट का, कि अमेरिका की उन्होंने मिसाल दी थी कि जिस तरीके से अमेरिका के अंदर जो है वो मजहबी कल्ट होते हैं और फिर उसके जो नीचे फ़ैन फॉलोइंग होती है। तो उन्होंने कहा खान साहब का भी एक कल्ट है और उसके लोग जो हैं या उसके वर्कर जो हैं वो उसकी फ़ैन फॉलोइंग है। और अफसोस है कि वाकई कि ख़ुद इमरान खान अगर सियासतदान होता और सियासी होता तो उसके वर्कर्स में भी वो सियासी शऊर हमें आपको कभी ना कभी कहीं ना कहीं नज़र ज़रूर आता। वो नहीं है, वो उसकी हर बात को, गलत बात को भी डिफेंड करते हैं। और देखें कि हक़ाइक़ जो हैं वो आपके सामने हैं। एक शख्स है ही करेक्टरलेस, ठीक है। ख़ुद बकौल वो हसन निसार के वो जो हाजरा से मुतल्लिक जो हाजरा ने बुक लिखी उससे मुतल्लिक किसी ने उनसे सवाल किया तो उसने कहा इमरान खान तो है ही जानी, था ही जानी,
تو یہ ہاجرہ اس کے پاس کیا لینے گئی؟ تو وہ زانی کا اس نے لفظ یوز کیا، تو یہی لفظ آج لطیف جو خاور منیکا کے نوکر ہیں وہ یوز کرتے ہیں، اور وہ سٹوری کچھ اپنے بیان میں یوں بیان کرتے ہیں کہ میرے جو مالک ہیں خاور منیکا، یعنی کہ میں ان کا گھر کا ملازم ہوں بڑے عرصے سے، تو میرا آنا جانا اور میں ہمیشہ ان کے گھر میں رہتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ موسٹلی جو فیملی ہے وہ لاہور میں یا بنی گالہ میں 2003 میں بنی گالہ کا گھر بنا، تو یہاں پہ وہ شفٹ تھی، لاہور میں رہتی تھی یا ادھر، اور خود خاور منیکا جو ہے وہ چونکہ سرکاری ملازم تھے، کبھی کہاں ان کی پوسٹنگ ہوتی رہتی تھی، تو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان، اب تو نہیں ہے سابق چیئرمین عمران خان، اس وقت ان کے گھر میں آتے تھے جب یعنی کہ میرے مالک یعنی کہ میاں خاور منیکا جو ہے وہ نہیں ہوتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ جب مجھے وہ کال کرتے بشرا بی بی کا بھائی نمبر جب آف ہوتا تو مجھے کال کرتے اور کہتے بشرا سے میری بات کراؤ، تو انہوں نے کہا جب میں بات کرانے کے لیے جاتا، صاحب ذرا میری مجبوری تھی بھی، میں بات کراتا تھا تو کمرے میں میں ان دونوں کو نازیبا حالت میں دیکھتا، اور تم نے کہا کہ کئی دفعہ مجھے اس وجہ سے جھاڑ جھپٹ بھی پلائی گئی کہ آپ دفعہ ہو جاؤ، گیٹ لاسٹ میں مجھے کمرے سے بھگا دیا جاتا تھا، آپ کیوں آئے ہو؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ میں نے ان باتوں سے آگاہ بھی کیا اپنے مالک خاور منیکا کو، تو بہرحال پھر انہوں نے مطلب طلاق دے دی، اور 2015 سے خان صاحب کا آنا جانا شروع ہوا، اور پھر آپ کے سامنے شادی بھی ہوئی، اور اسی بارے میں وہ 2017 کے اینڈ میں وہ کہتے ہیں اس کو طلاق ہو گئی، تو اور پھر عدت میں نکاح اور یہ سارے معاملات ہیں۔ تو بہرحال یہ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ اب وہ پنکی پیرنی کا بھی دیکھیں، وہ سریکی جی ایک مثال ہے کہ سور کو 100 کوس گلے دے، ٹھیک ہے نا۔ اب عمران خان کا کریکٹر میں نے آپ کے سامنے ہے، پلے بوائے اور وہ سارا کچھ، تو یہ بشرا پنکی پیرنی جو نانی تھی مطلب بچوں کی آپ سمجھ لگ سکتے ہیں، اس ایج میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی عورت اپنے عشق لڑائے، اور وہ بھی دیکھیں مرشد خانہ بنایا ہوا تھا، تو مرشد خانہ جو ہے وہ افسوس ہے کہ رنڈی خانہ بن گیا، اب یہی میں کہہ سکتا ہوں، سمپل سی بات ہے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے اب گند یعنی کہ یہ گٹر ہی ہے نا، گٹر پالیٹکس کا ویسے بیس خود خان صاحب نے رکھی۔ اب مجھے یہ بتائیں، عمران خان کے جو بیان ہوا ہوتے ہیں وہ تو آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے تو نہیں سن سکتے، خاص کر بچوں کے اوپر جو وہ گالم گلوچ اور لوگوں کے نام بگاڑنا سیاسی لیڈروں کے، اور وہ سارا کچھ، وہ کیا اوئے ابے تم، یہ اخلاقیات سے آ رہی، تو اس کے ورکرز بھی ایسے ہیں۔ افسوس ہے اگر یہ کوئی اور پولیٹیکل ورکرز ہوتے کسی اور پارٹی کے، تو وہ اپنے، میں نے دیکھا ہے جو پولیٹیکل شعور رکھتے ہیں نا، جن میں سیاسی شعور ہوتا ہے، وہ اپنے لیڈروں کو بھی پڑھ جاتے ہیں جہاں پہ وہ غلط ہوتے ہیں، تو یہاں پہ غلط کو ڈیفینڈ کرنے والے لوگ موجود ہیں، اور جو ان کی غلطی کوتاہیوں کو عوام کے سامنے لے کے آتے ہیں وہ بیچارے تو مسائل کا شکار ہی ہو جاتے ہیں، اور ان کی فیملی، ان کو کیا کچھ نہیں کہا جاتا، کیا ان کی ٹرولنگ نہیں ہوتی۔ تو بس اب یہ زرداری صاحب کے بقول کہ یہ کچے دماغ ہیں جن کو ہیک کر لیا گیا، جن کو خراب کر دیا گیا، اور ہمارے لیے یہی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ عمران خان تو مینس ہو گیا، ہو جائے گا، لیکن یہ جو دماغ مینوپولیٹ کیے گئے ہیں ان کو کیسے رہ راست پہ لانا ہوگا، یہ اب ریاست کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ ایک طرف خان صاحب کے لیے یا اس کے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن دوسری طرف پوری کی پوری نسل جو تباہ کر دی گئی ہے، پھر اخلاقیات تباہ کر دیے گئے، یہ گٹر پالیٹکس، ان سب کا تدارک بھی آپ کو کرنا ہوگا۔ تو بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں، تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔